यसु के अजीम और कादर नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। यकीनन मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से हैं। खुदावंद आप सबको इस कोरोना वायरस जैसी मूजी मर्ज से बचाकर अपनी पनाह अपनी हिफाजत में रखे। आज की शाम ईद फसा जो खुदावंद यसु मसीह ने अपने शिगिर्दों के साथ इकट्ठे मनाई है, उसके बारे में आज हम खुदा कलाम से कुछ बातें सीखेंगे। ईद फसा जो खुदावंद यसु मसीह ने अपने शिगिर्दों के साथ इकट्ठे मनाई और यहूदियों की बहुत बड़ी ईद है। हमारा तो नए अहद में एक ख़ास दिन है, लेकिन थोड़ी सी डिस्कस हम सबसे पहले करेंगे खरूज की किताब से। खरूज की किताब उसका 12 बाब पहली आयत से लेकर आखिर तक जब हम इस पूरे बाब को पढ़ते हैं तो खुदा ने जब बनी इसराइल कौम को मिस्र की गुलामी के घर से निकाल कर लाना था तो फ़िरौन ने बहुत सख्ती मूसा और मूसा की कौम पर की थी, और ख़ास करके ईद फसा ये यहूदी लोग मनाया करते थे। बनी इसराइल कौम इस त्यौहार को बड़ी धूमधाम से आज तक मना रही है, क्योंकि खुदावंद यसु मसीह उसी यहूदी नस्ल में से था और फिर खुदावंद यसु मसीह के लिए भी फसा तैयार किया गया। उसमें उस फसा के दिन खास करके खुदा कलाम हमें ये सिखाता है। यूहन्ना की इंजील और उसका जब हम 13 बाब की स्टडी करते हैं तो यहाँ पर वाक़या मिलता है। बनी इसराइल कौम को ये कहा गया था कि जब ईद फसा मनाना है तो एक बर्रा लेना है, और बर्रा एक साला हो, 1 साल का, और बर्रा लेकर और ख़ानदान के हिसाब से, लोगों के हिसाब से, अगर कम लोग हों तो पड़ोसी उसके साथ शामिल किए जाएं। उस बर्रे को ज़िबा करना, ज़िबा करके उसका खून जो है दरवाजे की दाईं तरफ चुगाट पर लगाना, बाईं तरफ लगाना और ऊपर लगाना। खुदा कहता कि जब मैं आऊं, जिस घराने पर ये खून का निशान होगा, ये खून लगा होगा, जब मैं गुजरूंगा तो तुम्हें कोई नुकसान नहीं होगा और घर के अंदर रहना है। और मैं गुजरूंगा, जो घर के अंदर होगा, जिसके चौखटों पर, दरवाजे पर खून लगा होगा, मैं उसे छोड़ दूंगा। और ऐसा हुआ। खुदा ने जब गुजरा तो फ़िरौन के जो लोग थे, बनी इसराइल जो लोग गुलामी घर से निकलना चाहते थे, उसके अलावा उनके प्लॉटे मर गए, बल्कि जानवरों के प्लॉटे मर गए। फ़िरौन ने उसे जाने दिया और जल्दी जल्दी की। मेरे अज़ीज़ों, आज वो निशान जो है उसके बारे में जब हम खुदा के ज़िंदा और पाक कलाम से देखते हैं, यूहन्ना की इंजील, और हमें 13 बाब की पहली आयत से जब हम पढ़ना शुरू करते हैं, ईद फसा खुदावंद यसु मसीह अपने शिगिर्दों के साथ मना रहा है।
दस्तरखान लगा हुआ है, बैठे हुए हैं और खुदाबंद यीशु मसीह दस्तरखान से उठ खड़ा, उठकर उसने एक बर्तन लिया, उसमें पानी डाला, पानी डालकर अपने शागिर्दों के पांव धोने लगा। जब पतरस के करीब पहुंचा तो पतरस ने कहा, ऐ खुदाबंद, तू मेरे पांव भी अब तक नहीं धो सकता। खुदाबंद यीशु मसीह ने कहा, पतरस, अगर मैं तेरे पांव ना धोऊं तू हमारे साथ शरीक नहीं। उसने कहा, खुदाबंद, मेरे हाथ और मेरे सर भी धो दे। खुदाबंद यीशु मसीह ने कहा, जब नहा चुका है इंसान, उसके पांव के सुबह कुछ धोने की हाजत नहीं। मेरे अजीजों, कितनी बड़ी अहम बात है। जब इंसान नहा चुका, उसको पांव के सिवा कुछ धोने की हाजत नहीं। वो सरासर पाक है, लेकिन सब पाक नहीं। यहूदा युक्ति के बारे में कह रहा हूं। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, सब पाक नहीं। और फिर मेरे अजीजों, उसने पांव धोकर रुमाल से साफ किए। आज पूरी दुनिया के अंदर इस रस्म को मनाते चले आ रहे हैं, और आज कोरोना वायरस की वजह से गिरजाघर बंद है और लोग इकट्ठे होने से मना किया है। और जैसा खुदा ने फरमाया था मूसा को कि घरों में रहे और मैं गुजरूंगा, आज उस बात को हम याद करते हैं। अब हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, बल्कि तमाम दुनिया की गवर्नमेंट ये बार बार हमें कह रही है कि घरों पर रहे, घरों से बाहर ना निकले। और खुदा ने उस वक्त मूसा से कहा था कि जो घर के अंदर होगा, जब मैं गुजरूंगा, जिनकी चौखटों पर खून लगा होगा, बर्रे का, यकसाला बर्रे का, बेऐब बर्रे का, मैं उसे छोड़ दूंगा। और यहां पर खुदाबंद यीशु मसीह ने जब पांव धोकर बैठ गया, उसने अपने शागिर्दों से कहा कि आपने देखा कि मैंने आपके साथ क्या किया। खुदाबंद और उस्ताद कहते हो, खूब कहते हो, मैं हूं और मालिक से बड़ा नौकर नहीं हो सकता। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मेरी यादगिरी में जो मैंने तुम्हारे साथ किया है, जो मैंने तुम्हारे साथ सलूक किया है, तुम्हारे पांव धोए, तुम भी हर साल मेरी याद में ये किया करो। ये बड़ी अहम बात है, मेरी याद में हर साल ऐसा ही किया करो। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह ने फिर कहा कि मुझे तुम में से एक शख्स पकड़वाएगा, और सभी एक दूसरे की तरफ देखने लगे। खुदावंद, क्या मैं हूं? क्या मैं हूं? पतरस ने कहा कि ऐ खुदावंद, मैं तो तेरे साथ मरने के लिए तैयार हूं। खुदावंद यीशु मसीह ने पतरस से कहा, ऐ पतरस, तू मुर्ग की बांग देने से पहले 3 दफा मेरा इनकार करेगा। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह फसा जब खा रहे थे तो खुदावंद यीशु मसीह ने रोटी ली, रोटी लेकर तोड़कर अपने शागिर्दों को दी और जब कहा कि ये खाओ, ये मेरा
بدن ہے۔ پھر کھانے کے بعد پیالہ لیا، شکر کیا اور شکر کر کے اپنے شاگردوں کو دیا اور کہا یہ میرے نئے عہد کا خون ہے جو بتھیروں کی گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جاتا ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے جو ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے یہ بھی کہا میری یادگیری میں یہی کیا کرو۔ پاک شراکت دینا آج چرچوں کے اندر رائج ہے، اور ہر سال وقت آج کا دن یعنی کہ جمعرات کا دن جو ہم مسیح مناتے ہیں، تمام چرچوں کے اندر گرجا گھروں میں کیا کرتے ہیں؟ رسم کرتے ہیں ہاتھ پاؤں دھونے کی۔ جو بھی کاہن ہوتا ہے وہ ایسا کرتے ہیں، پاؤں دھونے کی رسم ادا کرتے ہیں۔ اور پھر جب پھنسا ہو چکا یہ دونوں باتیں خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو سکھا دیں، اور میں نے تمہارے ساتھ کیا ہے تم بھی آپس میں بیٹھ کر یہ کیا کرو۔ پھر اس کے بعد گتسمنی باغ کی طرف چلے گئے۔ گتسمنی باغ میں جا کر اپنے شاگردوں کو پیچھے چھوڑا اور آپ کچھ آگے بڑھا اور منہ کے بل گر کر خداوند یسوع مسیح دعا کر رہا تھا۔ جب دعا کر کے واپس آیا تو شاگرد سو رہے تھے۔ خداوند یسوع مسیح اسے اٹھایا اور کہا کہ دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ پھر چلا گیا، پھر جا کے دعا کی، پھر کہا دعا میں کیا مانگتا تھا؟ اے باپ، اگر یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے تو بھی میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ کلام میں لکھا ہے کہ اس کی سنی گئی، اور پھر واپس آیا، شاگرد سو رہے۔ اس نے کہا میں نے کہا کہ جاگتے رہو اور دعا کرتے رہو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ میرے عزیزو، پھر تیسری بار جب آئے اور کہا کہ آپ سوتے رہو، آرام کرو، کیونکہ میرے پکڑوانے والے نزدیک آ پہنچے ہیں۔ یہودا اسخریوتی جو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہتا، معجزات دیکھتا اور مردوں کو زندہ کرتے دیکھتا، بدرو گرفتاروں کو آزاد ہوتے ہوئے دیکھتا، اور 5 روٹیاں 2 مچھلیاں پر برکت، اور جب خداوند دی لوگوں کو بانٹ دی، 5,500 لوگوں نے سیر ہو گئے، عورتوں بچے الگ نکال کر۔ میرے عزیزو، یہ بڑی خاص بات ہے، اس کو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے۔ آج رات خداوند یسوع مسیح پکڑوایا گیا، اور پھر ساری رات اس پر عدالتیں ہوتی رہیں۔ ساری رات اسے کاہن، سردار کاہن، فقیہ فریسی اور پینتوس پلاطوس اور ہیرودیس کے پاس رات کو ہی لے جا رہے تھے، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ خداوند یسوع مسیح کو رات کو سونے کے لیے، آرام کرنے کے لیے 1 منٹ بھی آرام نہیں کرنے دیا۔ میرے عزیزو، آج ہمیں ضرورت ہے کہ جیسا اس وقت موسیٰ سے کہا گیا تھا کہ جب تو عید فصح کی قربانی کرنا اور ذبح کر کے چوکٹوں پر خون لگانا، یعنی کہ اوپر دائیں بائیں خون لگا دینا تاکہ موت کا جب فرشتہ آئے گا وہ گزر جائے گا دیکھ کر۔ اور آج خداوند یسوع مسیح کا خون اس موت سے بچاتا ہے جو ابدی موت ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح ہمیں زندگی دینے کے لیے ہے۔ میرے عزیزو، خصوصی طور پر آج کا کلام ہم سب کے لیے باعث برکت ہو، آمین۔ دعا کریں گے۔ قادر مطلق آسمانی باپ، تیرا شکر کرتے ہیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے، جب کہ گرجا گھر بند ہے خداوند، اے خداوند آج ساری کلیسیا جب گھروں میں یہ تہوار منا رہی ہے خداوند، تو خداوند اپنے خادمین کو یہ توفیق عطا کرے کہ تمام خادمین تیرے لوگوں کے لیے دعا میں ٹھہریں۔ اے خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں، تیرے آگے منت کرتا ہوں تو میرے گھرانے کے ساتھ ہونا، پادری صاحبان، ایلڈر صاحبان،
ڈیکن صاحبان، اے خدا بشپ حزقیل کے لیے دعا گو ہوں خدا، اس کے ساتھ ہونا، ان کے بچوں کے ساتھ ہونا، پورے پاکستان کے تمام خادمین کے لیے دعا کرتا ہوں، سب کے ساتھ ہونا، ہمیشہ تیرا ہاتھ لوگوں پر بڑا رہے، قدوس خداوند یسوع المسیح کے وسیلہ سے، آمین آمین۔ خداوند تیرا شکر۔ میرے عزیزو، خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔